دکھا واپس بکر حق مزار دریاو ماجو کوکن جوان نیچونیو تھن لوگ ژھانڈان جواب دریاو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اننت ناگ بج بہارس مز آو دردناک حادثہ پیش. یہ زبے بارن موتک شکار سپدے دریائے جہلمس مز گژھتھ ان دشوین ہند خاطر کرزو دعائے مغفرت. خاندر تم سن موت تہ گئی واقع یہ کوہرام اللہ تعالیٰ کر اللہ تعالیٰ کرم جنت الفردوس عطا. اللہ کرنا جنت الفردوس عطا. یمن گئی دون بائن ہز موت واقع دریاوس مز. اخ بوے گیو 20 بائیس بچانے تیرن چھلن تھی دوران گئی موت واقع. اور أکس بائیس ماجد صوبس 7 مئی خاندر 7 مئی یمس پک دت یت پہ بجبارا اننت ناگ گوز افسوسناک واقعہ یت من زبارن تیر چھلان یتھی دوران أکس کھون لوگمت سہ گو دریاوس بیاکھ بوے گئی تمس بچاونہ اور یم سی دونوین ہند موت گئی واقع. اللہ تعالیٰ کرن جنت الفردوس عطا. اللہ تعالیٰ دین ہند لوحہ کن صبر جمیلہ اس پک دون سکرینس پہ ماجد صوب امس 7 مئی خاندر 7 مئی امس خاندر تو موت گئی تم برو. اللہ تعالیٰ کرن جنت الفردوس عطا. ڈیلی تاثیر دیکھ رہے ہیں آپ اور میں آپ کا میزبان جاوید احمد آپ کی خدمت میں حاضر. ناظرین آپ کی بصارتوں کے حوالے 2 تصویریں ہو رہی ہے. یہ 2 نوجوان آج صبح جو ہے بیج بہارا کے پادشاہی باغ علاقے میں اپنے بیڑوں کو نہلاتے ہوئے جب ایک بھائی جو ہے پانی میں ڈوبتا ہوا نظر آیا تو دوسرے بھائی نے اپنی پوری جان لگا کر اسے جان بچانے کی کوشش کی لیکن دونوں بھائی غرقاب ہوئے اور کافی دیر تک ایس ڈی آر ایف جموں کشمیر پولیس یا جو ماہی گیر ہے مقامی ان کی جانب سے کوشش کی گئی اور دونوں باڈیز کو جو ہے ریکور کر لیا گیا. جبلی پورہ کے رہنے والے تھے جو بیج بہارا کا ملکہ علاقہ ہے. وہاں دونوں یہ آخری سفر کی وداعی میں لوگوں کا جمع غفیر وہاں پہ موجود تھا اور خبر یہ بھی ہے کہ دونوں کچھ دن قبل ان کے نام سرکاری ملازمت کا آرڈر بھی سامنے آیا تھا اور شادی بیاہ کی تقریبات بھی ہونے جا رہی تھی لیکن اس اللہ تعالیٰ کے نظام کے سامنے سر خم کرنا پڑتا ہے اور قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا. آج دونوں بھائی یہ
जबलीपुरा के रहने वाले थे और बिजबिहारा पातशाही बाग दो दरियाई जालिम है, वहाँ पे अपने बेड़ों को नहलाते हुए दोनों गरकाब हुए और दोनों की बॉडीज बाज़ाब्ता तौर पे रिकवर की जा चुकी है। जबलीपुरा इलाके में पूरी तरह से कोहराम मच गया है और लोगों का एक उमड़ता हुआ सैलाब उनके आखिरी सफर जनाजे में जो बिल्कुल शरीक हो रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तुम वनकस लाइव विजुअल हावान बिजबिहारा अनंतनाग पे तो यथ दरई जहलमस मज गमत ज बई बार युद वन ज बई बार यथ दरई जहलमस मज गई यम तीर हेत अपर तो तिम गमत यथ जहलमस मज वनकस खास कर सर्च ऑपरेशन वनकस चलान वनकस चलान इसलिए तमाम अजीजन गुजारिश कर कि मेहरबानी कर वीडियो कर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर बेम ती खास कर वीडियो वचान तो तम कर यहद खतर दुआ क्या वनकस सर्च ऑपरेशन चलान कि यह गन कामयाब युद कि बई बार ग खसन दराई जहलम मज क्या फैमिली यह परेशान युद मोल मोज या यम ते बाकी रिश्तेदार या यम ते अम गामक वनकस बिजबिहारक सारी वनकस परेशान तो मगर नम ते वनकस वारिया कोशिश करान ताकि यम बई बारन अम दराई जहलम मज रेस्क्यू गम मज खसन तो इसलिए तमाम अजीजन गुजारिश कर कि वीडियो करो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर तो बेस ती वचान यह वीडियो तम कर यहद खतर दुआ क्या दग जाना वनकस सो यमस औलाद पानस नश दूर गसान यह दग वनकस सो जाना दपान यथ जाए तेंगुल पे सो जाए जाना यह तेंगल क्या इसलिए तमाम अजीजन गुजारिश कर वीडियो करो शेयर ताकि प्रेथ कह कर यमन खतर दुआ यम बई बारन यम तीर हेत द्रामत तो तम यथ मज यथ दराई जहलमस मज गमत अल्लाह ताला कुन दुआ कर परदिगारा इस वनकस रेस्क्यू ऑपरेशन वनकस चलान यह गोस कामयाब गसन तो यम बच्चे गस खसन ताकि मलिस माजि नजरन तल इन तम पे दफन कर तम लग भग इस बचमत कह गो वारिया टाइम तो या अगर बचमत गो नूर नूर इसलिए तमाम अजीजन गुजारिश कर कि यमन खतर करो दुआ ताकि यम खारहन तिमन बचन दोन यह वनकस हावान तो वनकस बिजबिहारा अनंतनाग यम अतकी बस किरदार यम बच्चे अतकी बस किरदार बिजबिहारक इसलिए अजीजन गुजारिश कर वीडियो करो शेयर ताकि यमन खतर करो दुआ आमीन। सलाम। हम इस वक्त मौजूद है बिजबिहारा के पातशाही बाग के करीब और यहाँ पे अभी अभी जो है चंद लम्हात बाद बताया जा रहा है कि दो नौजवान जो है वो बेड़ू को यहाँ पर नहा रहे थे और उसके बाद उनको फिसलन हो चुकी है। फिसलन के कारण वो दरियाई जहलम में डूब गए हैं और यहाँ पे अभी तक जो है हुकाम की जानिब से कोई अमला नहीं आया है, लेकिन मकामी सतह पे लोगों ने रेस्क्यू ऑपरेशन जारी किया है। यहाँ से आप देख रहे हैं कि लोग कितने जमा हो चुके हैं और यहाँ पे जो है इस वक्त पैनिक सूरत हाल पैदा हो चुकी है, क्योंकि अगर हम बात करें यहाँ पे बेड़ू को नहा रहे थे। ये इब्तिदाई मरहले में हमें मालूम हुआ कि बेड़ू को नहा रहे थे दो नौजवान और फिलहाल जो है उनको यहाँ पे बाजियाब करने की कोशिशें लगातार जारी है। यहाँ पे जम्मू कश्मीर पुलिस की अगर बात करें, जम्मू कश्मीर पुलिस के जो ओहदेदार है वो यहाँ पे पहुँच चुके हैं और मामलात को खंगाल रहे हैं। उनके साथ जो एक बुजुर्ग शख्स थे और उनसे बात करने की कोशिश करेंगे, जाने के मजीद तफसीलात। हाँ सब कहते थे यम क्या वात होते तुम बड़बाब उमर तुम कत रोजान जविल पर। तो इब्तिदाई मरहले में हमें यह मालूम हो रहा है कि जो है जबलीपोरा से ताल्लुक रखने वाले दो नौजवान जो बेड़ नहा रहे थे और उनके जो ग्रैंड फादर है वो इस वक्त हमारे साथ बात कर रहे थे। आप देखिए यहाँ पर पैनिक सूरत हाल पैदा हो चुकी है, लोग जो है कसीर तादाद में यहाँ पे जमा हो चुके हैं। हमारी अपील जो है मुतल्लका हुकाम को रहेगी, SDM बिजबिहारा या SHO बिजबिहारा यहाँ पे जल्द अज जल्द जो है SDRF की टीम पहुँचनी चाहिए ताकि
रेस्क्यू ऑपरेशन जारी किया जाए और इन जवानों को जो है यहाँ पे बचाया जाएगा। अभी पूरी